मैं उस शख्सियत को दावत दे रहा हूं कि आपकी तालियां और आपकी मोहब्बत बताएगी इतनी देर से जिस शख्स को सुनने के लिए बैठे हैं, क्योंकि सुरमाए फितनाए बातिल को मिटा देते हैं, खून बहके हुए जर्रों को पिला देते हैं, अपनी जानों को अंधेरों में सुला देते हैं, अपनी गोदी के चरागों को बुझा देते हैं, और मिसले शब्बीर जो पैगामे अमल देते हैं, ऐसे ही लोग जमाने को बदल देते हैं, ऐसे ही लोग जमाने को बदल देते हैं। आप सबकी भरपूर तालियों में इस्तकबाल कीजिए सरबराह कन्वीनियर अवाम पाकिस्तान शाइख खकन अब्बासी भाई। घूमे इसके उसके सबके हाथ जोड़े पाँव चूमे, क्या यहाँ हक नहीं इंसान को जीने का, जहाँ पानी भी ना मिले हमें पीने का। बहुत हुआ रात हुई लंबी, अब हो जा सुबह, बस इतनी है गुजारिश मेरी, इतनी है दुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने सब दोस्तों का, बहनों का, भाइयों का बहुत मशकूर हूँ कि आपने आज दफ्तर का इफ्तिताह था, लेकिन अल्लाह के करम से एक जलसा बन गया है। ये आप हज़रात की मेहरबानी है, आप हज़रात ने हमें इज़्ज़त दी है। आज जो लोग यहाँ मौजूद हैं वो सिर्फ एक मकसद के लिए हैं कि आज हमारा मुल्क जो है वो बेपनाह मुश्किलात का शिकार है। हर शख्स अपनी मुश्किलात का हल चाहता है, हर शख्स ये चाहता है कि हमारा मुल्क भी तरक्की करे, हर शख्स ये चाहता है कि उसके बेटे को रोज़गार मिले, उसकी बेटी को रोज़गार मिले। इस मुल्क के अंदर जो नौजवान है वो आज इज़्ज़त मांगता है, वो अपना हक मांगता है, वो कारोबार के मौके मांगता है, वो रोज़गार मांगता है। ये बुनियादी बातें हैं, लेकिन बदकिस्मती है कि ये बातें जो आज हमारे साहिब इक़्तिदार हैं, जो साहिब इख्तियार हैं, उनको ये बातें समझ नहीं आती। आज मुल्क में ना अदल का निज़ाम है, ना मईशत है, ना इंसाफ है, ना मुल्क के अंदर लोग महफूज हैं। हर शख्स अपनी जगह पर परेशान है। आप बलूचिस्तान के हालात देख लें, आप खैबर पख्तूनख्वा के हालात देख लें, आप सिंध के हालात देख लें, आप पंजाब के हालात देख लें। आज हम कराची में बैठे हैं, 17 साल से यहाँ पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, लेकिन आज भी 1/3 कराची जो है ये पानी से महरूम है। पंजाब के अंदर आज भी 1.5 करोड़ बच्चे स्कूलों से बाहर हैं। बलूचिस्तान के अंदर आज नौजवान बंदूक उठा चुका है। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इंतशार है। इन मामलात का हल क्या है? आज अगर अवाम पाकिस्तान, ये जमात जो है इसका सिर्फ एक मकसद है, इस जमात का मकसद सिर्फ इक़्तिदार का असूल नहीं है। हम वो लोग हैं जो उन जमातों को छोड़ कर आए हैं जो आज इक़्तिदार में हैं, सिर्फ एक मकसद के लिए कि हम मुल्क के अवाम की बात कर सकें, मुल्क की फलाह की बात कर सकें, मुल्क के मसाइल की हल की बात कर सकें। आज जो मुल्क का सियासी निज़ाम है, ऐसा निज़ाम शायद किसी मुल्क में हो कि हर जमात जो है, तीनों बड़ी जमातें जो है आज किसी न किसी सूबे में इक़्तिदार में हैं, लेकिन क्या वो अवाम के मसाइल हल कर सके हैं? क्या वो मुल्क के मसाइल हल कर सके हैं? क्या वो अवाम की फलाह दे सके हैं? ये मकसद है जिसके लिए हम सब आज यहाँ इकट्ठे हैं कि कम अज़ कम ऐसे लोग हों, ऐसी जमात हो जो मुल्क के मसाइल की बात करे, जो इक़्तिदार की बात ना करे, जो अपनी जेबें भरने की बात ना करे, जो अपने इक़्तिदार को तूल देने की बात ना करे, जो सिर्फ एक बात करे कि हमने मुल्क के मसाइल को कैसे हल करना है। हम सिर्फ एक बात कहते हैं कि आज जो लोग इक़्तिदार में हैं, इनसे कोई उम्मीद रखना बहुत बड़ी खामख्याली है। जिन लोगों को ये समझ नहीं आती कि अगर आप सन्नतकार को
सस्ती गैस नहीं देंगे, सस्ती बिजली नहीं देंगे तो उसका कारोबार नहीं चलेगा। जब उसका कारोबार नहीं चलेगा तो नौजवान को रोजगार नहीं मिलेगा। फिर नौजवान या यूरोप का रुख करेगा या नौजवान जो है वो पहाड़ का रुख करेगा बंदूक उठाकर। ये आज हमारे मुल्क के मामलात हैं जिनको हल करने के लिए हम सब इकट्ठे हुए हैं, क्योंकि जो आज जमातें इक़्तिदार में हैं इन सबको मौका मिल चुका है, लेकिन ये कोई मामला भी न मुल्क हल कर सके हैं ना पाकिस्तान के नौजवान को उम्मीद दे सके हैं। आज मुल्क के अंदर सबसे बड़ी ज़रूरत ये है कि इस इंतशार को ख़त्म किया जाए। आज मुल्क की सबसे बड़ी ज़रूरत ये है कि मुल्क के मामलात आइन के मुताबिक चलें। आज मुल्क की सबसे बड़ी ज़रूरत ये है कि मुल्क में कानून की हुक्मरानी हो। जिस मुल्क में कानून नहीं होता, जिस मुल्क में इंसाफ नहीं होता, उस मुल्क की मईशत भी नहीं चलती। आज बदकिस्मती है कि हमारे इक़्तिदार की कुर्सी पर वो लोग बैठे हैं जिनको अवाम ने वोट नहीं दिया था। आज वो लोग इक़्तिदार में हैं जो अवाम के नुमाइंदे नहीं हैं, उनकी इसलिए उनको अवाम की परवाह भी नहीं है। और ये सिर्फ आज की बात नहीं है, यही कैफियत 2018 में थी। जिस मुल्क के अंदर इलेक्शन मुतनाज़ा हो जाए, इलेक्शन चोरी हो जाए, उस मुल्क से आप कैसे तरक्की की तवक्को रख सकते हैं? ये आज हमारे मुल्क के मामलात हैं। आज क्यों हमारा नौजवान मायूस है? बहुत से खोखले नारे दिए गए, बहुत सी बातें की गई, लेकिन आज हकीकत ये है कि हमने इस मुल्क के नौजवान को एक बेहतर मुस्तकबल नहीं दे पाए। आज हकीकत ये है कि इस मुल्क का नौजवान मायूसी की तरफ जा रहा है, और ये खतरा है, ये खौफ है कि कल अगर ये मामलात सियासी तौर पर हल ना हुए तो कल ये मामलात सड़क पे हल होंगे। ये इंतशार मुल्क बर्दाश्त नहीं कर सकता। इसीलिए हम अवाम पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से सिर्फ और सिर्फ मुल्क की बात करते हैं, सिर्फ और सिर्फ नौजवान की बात करते हैं। हम इन लोगों को जो आज इक़्तिदार में रास्ता दिखाते हैं, अगर भी आज भी आप ना संभले, अगर आज भी आपको बात की समझ ना आई, अगर आज भी आपकी कोशिश सिर्फ इक़्तिदार में रहने की हो, इक़्तिदार को तूल देने की हो, अगर आप आईनी तरामीम वो करें जो मुल्क के निज़ाम को तबाह कर दें, आप कानून वो बनाएं जो सिर्फ इस मुल्क के अवाम को दबाने के लिए हो, तो फिर मुल्क तरक्की नहीं करेगा। मैं हैरान हूँ कि आज जो लोग इक़्तिदार में हैं ये सब 30-30, 40-40 साल से सियासत कर रहे हैं, लेकिन क्या ये बातें इनको समझ नहीं आती? ये वो बुनियादी बातें हैं जिसके बगैर पाकिस्तान आगे नहीं चलेगा। जिस मुल्क के अंदर इंसाफ के निज़ाम तबाह हो जाए, आज आप पाकिस्तान के किसी इलाके में चले जाएं, कोई इंसाफ इस मुल्क के अवाम को नहीं मिलता। आप किसी सूबे में जाएं, किसी जिले में जाएं, आज बदतरीन हालात है इंसाफ के हवाले से। ना ये मुल्क वो मुल्क है जहां पर लोग पुलिस से डरते हैं, वो पुलिस जो अवाम की मुहाफिज होनी चाहिए, अवाम उससे खौफ खाते हैं। वो अदालतें जहाँ इंसाफ मिलना चाहिए वहाँ इंसाफ पामाल किया जाता है। वो अदालतें जिससे हम ये तवक्को रखते हैं कि मुल्क में आइन की बात करेंगी, आप जो आइन की बात करने से कासिर हैं। आज वो लोग जिनको हम इक़्तिदार में भेजते हैं, हम ये समझते हैं कि शायद ये कुछ कर लें, उनसे उनकी हालत ये है कि ना उनके पास अवाम का मैंडेट है, ना उनके पास सलाहियत है, ना उनके पास सोच है, ना उनके पास किसी की फिक्र है। उनकी सिर्फ एक सोच है कि अपने इक़्तिदार को तूल दे। 17 साल से पीपल्स पार्टी इस सूबे में इक़्तिदार में है, 12 साल से PTI खैबर पख्तूनख्वा में इक़्तिदार में है। बलूचिस्तान के अंदर हुकूमतें हम मौसम की तरह बदलते हैं, वो हुकूमतें बनती हैं जिसको अवाम जानते भी नहीं है, जो अवाम के मैंडेट के बगैर बनती हैं। फिर हम तो ये रखते हैं कि वहाँ जाफर एक्सप्रेस जैसे सानियात नहीं होंगे। ये तो अल्लाह ने करम किया
کہ ہمارے جوانوں نے ہمت کی اور لوگوں کو چھڑا لیا، بہت سے شہید بھی ہوئے، سویلین بھی شہید ہوئے، لیکن آج ضرورت اس بات کی ہے کہ اس بات کی تہہ تک پہنچے یہ معاملہ ہوا کیوں؟ جب ملک کے اندر انتشار ہوگا، جب ہم عوام کو حق نہیں دیں گے تو پھر وہ بغاوت میں مجبور ہوتا ہے۔ اس لیے آج بھی وقت ہے، آج بھی ضرورت اس بات کی ہے کہ نفاق کو ختم کریں، آج بھی ضرورت اس بات کی ہے کہ اتفاق پیدا کریں، ایک ٹیبل پر بیٹھیں، اس ملک کے معاملات کو حل کریں۔ کیا یہ مشکل کام ہے؟ اگر کسی اور کے پاس کوئی حل کہتے ہیں، ہم کہتے ہیں کسی اور کے پاس حل ہے تو آپ حل کی بات کریں۔ پاکستان کے مسائل کا حل عوام کو دبانے میں نہیں ہے، پاکستان کے مسائل کا حل زبان بندی میں نہیں ہے۔ آج نہ میڈیا آزاد ہے، نہ عدالت آزاد ہے، نہ سیاست آزاد ہے، نہ اس ملک کے عوام آزاد ہیں۔ یہ کیفیت ہے، 77 سال کے بعد پاکستان کا یہ حال ہے، اور جو اقتدار میں ہیں وہ ان باتوں کی طرف سوچتے تک نہیں ہیں۔ اگر ان کو عوام کی پرواہ ہوتی، ملک کی پرواہ ہوتی تو آج ان معاملات کا حل ڈھونڈ رہے ہوتے، لیکن ہمیں آج تک حل نظر نہیں آیا، ہمیں وہ سوچ نظر نہیں آئی جو اس ملک کے حالات کو بہتر کر سکے، جو ملک کے معاملات کو طے کر سکے۔ یہ مشن ہے عوام پاکستان کا، یہ سوچ لے کر ہم آج یہاں اکٹھے ہوئے ہیں، انشاءاللہ اس سلسلے کو بڑھائیں گے۔ یہ آسان سفر نہیں ہے، آسان سفر اقتدار میں آنے کا ہوتا ہے۔ اپنے ضمیر کا سودا کر لیں، اپنے اصولوں کا سودا کر لیں، آپ اقتدار میں آ جائیں گے۔ آپ قانون توڑ لیں، آئین کی پامالی کر لیں، آپ اقتدار میں آ جائیں گے، لیکن ملک نہیں چلتے۔ ہم نے دیکھ لیا 77 سال میں ملک نہیں چلا۔ آج دنیا ترقی کر رہی ہے، پاکستان زوال میں جا رہا ہے۔ آج کشتی افریقہ سے یورپ جا رہی ہوتی ہے، ڈوبتی ہے، اس میں جو شہید ہلاک ہوتے ہیں وہ پاکستانی ہوتے ہیں۔ یہ بدقسمتی ہے ملک کی، اس کے بارے میں سوچا کبھی کسی نے؟ یہ بدنصیبی ہے کہ آج بھی ہمارے جو صاحب اقتدار ہے ہمیں بتا دیں کہ ملک بڑا ترقی کر رہا ہے۔ جس ملک میں کاروبار بند ہو گئے ہوں، جس ملک کی معیشت سکڑ رہی ہو، اس کا ہر شہری ہر روز غریب ہوتا جا رہا ہے۔ آج جو پاکستان کا ہر شہری پچھلے سال کے حوالے سے غریب ہے۔ حکومت کہتی ہے کہ جی ملک بڑی ترقی کر رہا ہے۔ یہ باتیں آپ کو سمجھ نہیں آتی، آپ اقتدار میں بیٹھے ہیں، لمبا تجربہ ہے آپ حضرات کا، آپ کو یہ باتیں سمجھ نہیں آتی کہ ملک کی کیا حالت ہے، اس کے لوگوں کی کیا حالت ہے۔ یہ بات کرنے کے لیے، یہ پیغام لے کر عوام پاکستان ایک نئی جماعت ہے۔ ہم انشاءاللہ ہر ضلع میں جاتے ہیں، بات کرتے ہیں، لیکن کوشش یہ ہے کہ ان صاحب اقتدار اور صاحب اختیار کو جگا سکیں۔ ہماری سب سے پہلی کوشش یہ ہے کہ ان کو جگا سکیں، لیکن مجھے امید نظر نہیں آتی، مجھے وہ سوچ نظر نہیں آتی جو ملک کے معاملات سمجھ کر ان کا حل تلاش کر سکے۔ آپ دیکھ لیں، 6 کنالوں کی بات چل رہی ہے، پورے سندھ میں آگ لگی ہوئی ہے، جہاں بھی آپ جائیں لوگ 6 کنال کی بات کرتے ہیں۔ معاہدہ جو ہوا ہے صوبوں کے درمیان، جو پانی کا معاہدہ ہے 1991 کا، اس کے تحت کسی صوبے کا ایک قطرہ پانی دوسری صوبے کو نہیں دیا جا سکتا۔ اس میں لکھا ہوا ہے، اس میں طریقہ کار لکھا ہوا ہے کہ کنال کیسے بنیں گے، وہ CCI میں جائیں گے نہیں جائیں گے، یہ کوئی انہونی باتیں نہیں ہیں۔ کنال بنانے والے کا حق ہوگا، لیکن وہ حق دوسرے کا حق لے کر آپ اس کو نہیں دے سکتے۔ یہ بنیادی باتیں ہیں۔ کیوں آپ ملک کے اندر مزید انتشار پیدا کرتے ہیں؟ آج تک وفاقی حکومت، صوبائی حکومتیں یہ بتانے سے قاصر ہیں کہ ان کنالوں کا مقصد کیا ہے اور ان کے اندر پانی کہاں سے آئے گا۔ یہ عوام کے سامنے رکھیں۔ یہ اسمبلی کے اندر، قومی اسمبلی میں، صوبائی اسمبلی میں ڈیبیٹ ہو کہ یہ کنال کیوں بن رہے ہیں، اس کی کیا افادیت ہوگی، اس کے کیا نقصانات ہوں گے۔ ہر چیز کی افادیت بھی ہوتے ہیں، نقصانات بھی ہوتے ہیں۔ صوبے یہ نہیں کہ ایک دوسرے سے جنگ کی حالت میں ہیں، وہ قبول کر لیں گے، لیکن بات ان کے مرضی کے بغیر نہیں ہو سکتی۔ یہ بنیادی باتیں ہیں۔ ہم نے ہمیشہ عوام کی رائے کی نفی کی ہے۔
آپ کے سامنے آئینی ترامیم ہوئی ہیں، رات کے اندھیرے میں ہوئی ہیں۔ قانون بنتے ہیں، کالے قانون بنتے ہیں، رات کے اندھیرے میں بنتے ہیں۔ 26ویں ترمیم کی سب بات کرتے ہیں۔ میں کہتا ہوں کوئی ایک شخص آ جائے اس ملک میں، کوئی وکیل آ جائے، کوئی اور آ جائے جو یہ کہہ دے کہ 26ویں ترمیم سے انصاف کے نظام مضبوط ہوا ہے۔ 26ویں ترمیم نے پاکستان میں انصاف کے نظام کو ختم کر دیا ہے۔ یہ آج اس ترمیم کی حقیقت ہے، لیکن یہ ہم کہنے سے بھی قاصر ہیں۔ یہ بدنصیبی ہے ہمارے ملک کی۔ آج اس ملک میں جو ناکامی ہے وہ قیادت کی ناکامی ہے۔ عوام پاکستان یہی بات کرتی ہے کہ ملک کے مسائل کیا ہیں، ان کا حل کیا ہے۔ اللہ کے کرم سے اپنے جماعت کے اندر وہ صلاحیت بھی ہے، وہ تجربہ بھی ہے، وہ سوچ بھی ہے، جو فکر بھی ہے، جو پاکستان کو آگے لے کر جا سکتی ہے۔ میں اب سب حضرات کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آپ نے تکلیف کی، انشاءاللہ یہ سیاسی سفر ہے، ہمیں امید ہے آپ ہمارے ساتھ چلیں گے۔ ہم صرف اقتدار کی بات کرنے یہاں نہیں آئے، اقتدار چھوڑ کر آئے ہیں، کسی مقصد کے لیے آئے ہیں۔ آج جو اقتدار میں ہیں ان کے پاس کرسیاں ہیں لیکن عزت نہیں ہے، ان کے پاس کرسیاں ہیں لیکن صلاحیت نہیں ہے، ان کے پاس کرسیاں ہیں لیکن رسول نہیں ہے۔ اس کے بغیر ملک آگے ترقی نہیں کر سکتا۔ یہ بنیادی چیزیں ہیں، یہ بات آج عوام پاکستان کرتی ہے۔ آپ حضرات کا بہت بہت شکریہ۔